अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सिपल्स वर्ल्ड। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। दुआ करती हूँ अल्लाह सबको ठीक रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज एक छोटा सा व्लॉग लेके आई हूँ आपके लिए, जो मैंने अपनी अम्मी के घर पे बनाया था कुछ बनाया था रास्ते में, क्योंकि ये मेरा लास्ट डे था अम्मी के घर इस विज़िट का। अल्लाह ना करे कभी लास्ट डे हो अम्मी के घर का, मतलब इस विज़िट का। तो मैंने जो था ये छोटे सी जो थे वो वीडियो जो थी वो कैप्चर कर ली थी। फिर मैंने सोचा था एक व्लॉग बना के आपके साथ शेयर करूँगी। आज जो है वो मेरी वापसी है। मेरे हस्बैंड मुझे जो है वो लेने आ रहे हैं और मैं उनके लिए बना रही हूँ चिकन हांडी, क्योंकि अम्मी की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी। तो उन्होंने बाकी चीज़ें पुलाव वगैरह रोटियाँ उन्होंने बनाई थी, तो मैंने सोचा चिकन हांडी मतलब चिकन का सालन मैं बना लूँ। कढ़ाई नहीं बनाई थी, ये चिकन हांडी थी, क्योंकि इसके अंदर प्याज थे डाले मैंने थोड़े से। ये मेरी अम्मी का घर है। कहते हैं ना कि माँ बाप का घर जैसा भी हो बहुत सुंदर लगता है, बहुत अच्छा लगता है, शानदार होता है, बहुत यादें वाबस्ता होती हैं उससे। घर छोटा हो या बड़ा, घर अपना होना चाहिए। माशाल्लाह से काफ़ी बड़ा है मेरी अम्मी का घर, बड़ा सुकून मिलता है वहाँ जाके। ये जी हमारी चिकन हांडी बन रही है। ये मैं इसके अंदर ज़ीरा और काली मिर्चें हल्दी वल्दी 1 बाय 1 डाल चुकी हूँ। अब इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं टमाटर, जो सबसे पहले मैंने रेसिपी नहीं दी आप लोगों को, मतलब प्याज ब्राउन करके उसके अंदर लहसुन अदरक, फिर उसके अंदर हमने चिकन ऐड किया, फिर चिकन के अंदर हम लोगों ने ज़ीरा, फिर हल्दी, फिर काली मिर्च साबुत, फिर जब थोड़ा सा फ्राई हो गया चिकन तो फिर हमने टमाटर ऐड कर दिए। इस तरह बाकी मसाले जात जो हैं वो भी ऐड कर दिए गए। फिर जब टमाटर भुन गए बिल्कुल अच्छे से तो हमने इसके अंदर हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं, सॉरी लाल मिर्च भी ऐड की थी, वो नहीं मैंने बताया आपको। मतलब वही जो आम सा हमारा जो देसी सालन होता है, जैसे हम लोग आम रूटीन की सालन बनाते हैं, तो उस टाइप का था। बहुत मज़े का बना था, बहुत टेस्टी बना था, क्योंकि चिकन अगर आपका फ्रेश हो तो बहुत मज़े का सालन बनता है। क्योंकि मुझे फ्रीज़ किया हुआ चिकन बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। एक तो ना उसमें टेस्ट रहता है और वो बिल्कुल बबल गम लाइक चिपकू चिपकू सा हो जाता है। तो आई डोंट लाइक फ्रीज़ चिकन। कभी कभी मजबूरी में मतलब खाना पड़ जाता है, बनाना भी पड़ जाता है, लेकिन मैं मोस्टली प्रीफर फ्रेश चिकन को ही करती हूँ। कि आजकल तो डेली चिकन बनता है, बिकॉज़ बच्चे भी जो है वो बग़ैर चिकन के नहीं खाते, सब्ज़ी भी कोई। तो ये है कि आप एक दफ़ा ले आए तो 2-3 दिन चला लें ज़्यादा से ज़्यादा। ये हैं आम, मैंगो, मज़े मज़े के ठंडे ठंडे यम यम। ये आए थे मेरी सिस्टर के इन-लॉज़ की तरफ से, उन्होंने भेजे थे। बहुत मज़े के आम हैं उनके, बड़े मीठे हैं। ये जी हम गए थे, थोड़ा हमें सामान लेना था, हम लोग मार्केट गए थे, तो उस सिलसिले में जो था वो थोड़ी सी वीडियो जो थी वो मैंने कैप्चर की थी। ज़्यादा नहीं कर सकी क्योंकि बच्चे गाड़ी में थे, मैं भी गाड़ी में ही थी, मेरे हस्बैंड गए थे, कुछ बच्चों का सामान वगैरह लेना था हमें, तो हम लोग बाहर नहीं निकले थे। कोरोना से डरते, बहुत डर लगता है। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये बीमारी ही ऐसी है जिसने सबको ही मतलब जो है वो अपनी सद में लिया हुआ है। तो अल्लाह ताला हम सबको जो है वो शिफ़ा दे, इस मनहूस बीमारी से जो है वो निजात दे, और हमारे मुल्क को जो है वो इस कोरोना से जो है वो फ्री कर दे। अल्लाह करे जल्द अज जल्द। ये मेरा बेटा है माशाल्लाह से, ये बाबा का वेट कर रहा है। और मेरी बेटी है आगे बैठी हुई है। मेरा बेटा मुझे आगे नहीं बैठने देता क्योंकि वो बहुत छेड़ता है चीज़ों को, और बेटी को भी होता है कि वो आगे बैठेंगी, मामा आप पीछे बैठें, या फिर मोस्टली दोनों बच्चों को लेके मुझे ही पीछे बैठना पड़ता है, क्योंकि अगर मैं एक बच्चे को लेके आगे बैठ जाऊँ तो फिर दूसरा बच्चा ज़िद करता है कि मैंने भी साथ बैठना है। तो फिर 2 बच्चों को साथ आगे लेके बैठने से बेहतर है कि बंदा पीछे ही आराम और सुकून से बैठ जाए। तो कोई मसला नहीं है बंदा आगे बैठे या पीछे बैठे, बस वो ये है कि बैठना चाहिए गाड़ी में, और इससे कोई छोटा बड़ा नहीं होता, नो इशू।
ہاں جی، تو یہ جو ہے وہ آپ لوگوں کو سامنے پارک نظر آ رہا ہے، یہ ایک فیملی پارک ہے۔ گرینری بہت اٹریکٹ کرتی ہے مجھے، ماشاء اللہ سے ہمارا سٹی جو ہے وہ ہرا بھرا ہے، گو گرین فار ایور۔ یہاں سے بھی ہم نے کچھ سامان لینا تھا، تو اس کے لیے جو ہے وہ میرے ہسبینڈ گئے ہیں لینے کے لیے سامان۔ تو آج جو ہے وہ واپسی ہے، کافی 10-12 دن جو ہے وہ میں رکی تھی اپنے میکے، بڑا اچھا ٹائم اسپینڈ کیا۔ یہ ہم روانہ ہو چکے ہیں بیک ٹو ہوم کافی دنوں کے بعد۔ بچوں کا بھی کافی دل لگا ہوا تھا، اور میرا تو ایز یوزول ہی لگتا ہے۔ باقی جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ میکے کی خوشبو ہی اپنی ہوتی ہے، ایک الگ سی، مطلب زبان پہ نام آتے ہی ایک اچھا سا جو ہے وہ امیج کریٹ ہو جاتا ہے میکا۔ جو شادی شدہ لیڈیز ہوں گی وہ میری فیلنگس کو زیادہ اچھا سمجھ سکیں گی کہ ماں باپ کا گھر کیا چیز ہوتی ہے۔ پہلے شادی سے پہلے ہمیں اس چیز کا احساس نہیں ہوتا، لیکن شادی کے بعد اس چیز کا بہت شدت سے احساس ہوتا ہے کہ ماں باپ، بہن بھائی، فیملی بہت بڑی نعمت ہیں۔ ان کی قدر کیجیے، اپنے رشتوں کی ان کو ویلیو دیجیے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر ہم کسی کو ویلیو نہیں دیتے تو وہ رشتے ختم تو نہیں ہوتے لیکن مرجھا جاتے ہیں۔ تو رشتوں کو زندہ رکھیے، آئیے جائیے، ملیے جلیے۔ آج کل تو ویسے ہی جو ہے وہ نہیں آنا جانا ہو رہا، نہیں ملنا ہو رہا اس وبا کی وجہ سے، گھروں پہ ہی رہیں، لیکن یہ ہے کہ کنیکٹڈ رہیں، اپنے ماں باپ کی، اپنے بہن بھائیوں کی خیریت دریافت کرتے رہیں، چاہے آپ کی کتنی ہی بیزی لائف کیوں نہ ہو، لیکن ایک دوسرے سے رابطے میں رہیں۔ تو بڑا اچھا لگتا ہے پیرنٹس کے گھر جانا، اور آپ جتنے بھی دن رہ لیں آپ کا واپس جانے کو دل نہیں چاہتا، اور جس دن واپسی ہوتی ہے وہ بڑی اداس ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ واپسی کہیں سے بھی ہو، کہیں کی بھی ہو، تکلیف دہ ہوتی ہے، پتہ نہیں کیوں۔ آغاز تو بڑا اچھا ہوتا ہے، مطلب کہیں بھی ہمیں جانا ہو ہمیں اچھا لگتا ہے، لیکن واپسی ہمیں نہیں اچھی لگتی، ایک تھکا دینے والی، ایک اداس کر جانے والی، ایک تکلیف دینے والی ہوتی ہے۔ میرے ساتھ تو ہوتا ہے ایسے، کیونکہ ہم انسان ہیں اور ہم لوگ چیزوں سے بہت جلدی مانوس ہو جاتے ہیں۔ انسانوں سے تو ہوتے ہی ہیں لیکن ہم لوگ چیزوں سے بھی مانوس ہو جاتے ہیں۔ شاید آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہوگا، ہم لوگ کہیں رہتے ہیں یا کہیں جاتے ہیں تو وہاں کی چیزیں ہمیں اپنی اپنی لگنے لگ جاتی ہیں، ہم مانوس ہو جاتے ہیں ان سے۔ تو یہ ہوتی ہے، ایک انسیت ہوتی ہے، ایک لگاؤ ہوتا ہے اس جگہ سے جہاں آپ رہتے ہیں۔ جیسے میرا بچپن پنجاب میں گزرا ہے نا، میری زندگی کا ایک لمبا حصہ، مطلب 13 سے 14 سال پنجاب میں اچ شریف میں گزرے ہیں میرا سٹی، میرا شہر بہت بڑا سٹی نہیں تھا لیکن بہت ویل ڈیولپ تھا، ہر فیسلٹی تھی وہاں پہ، بہت صاف ستھرا سا، بہت اچھا سا شہر تھا۔ آئی مس اچ شریف۔ یہ ہمارا گھر آ گیا ہے، ہم لوگ جو ہے وہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں۔ یہ اس سائڈ پہ جو ہے وہ براؤن گیٹ ہم لوگ کا ہے، یہ میرا روم ہے، اور دیکھیں میرے روم کی کیا حالت ہو رہی ہے۔ دیکھیں عورت سے ہی گھر ہے، عورت اگر گھر پہ نہ ہو تو یہ حالت ہو جاتی ہے۔ دیکھیں یہ میرے ہسبینڈ نے کیا حالت کی ہوئی ہے میرے روم کی، کپڑے پھینکے ہوئے ہیں، کہیں پہ شاپرز، کہیں پہ جو ہے وہ کیا۔ یہ میرے بیٹے ہیں، یہ وہ آتے ہی جو ہے نا وہ سین آن ہے، ابھی آپ ان کی حرکتیں ذرا غور فرمائیے۔ یہ دیکھیں، یہ بس سارا دن یہی ہوتا ہے۔ یہ لکی رانی سرکس جو ہے نا وہ ہمارے گھر پہ آن رہتی ہے 24 آور۔ صوفوں پہ چڑھتے ہیں، بٹنز کھولتے ہیں، پھر جمپ کرتے ہیں، وہ تو شکر نیچے میٹرس لگا ہوا ہے، ورنہ ان کی ٹنڈ پہ نا بہت اچھی خاصی چوٹ لگے، چوٹیں بھی بہت لگواتے ہیں یہ۔ بس اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے سب بچوں کو، میرے بچوں کو۔ یہ آپ ذرا دیکھیں صحیح، ان کی ایکسائٹمنٹ کا لیول چیک کریں آپ۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہماری ان لائٹس پہ۔
چلیں جی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا.